बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं जो आपको बड़ी खबर देना चाहता हूँ, आप जानते हैं कि कल एक मुलाकात ज़मान पार्क के अंदर हुई और उसका हल ये बताया गया, जो गवर्नमेंट की तरफ से काउंटर उसका नैरेटिव था कि देखिए जी, मामूल की मुलाकात है और ये तमाम ही सियासी जमातों से मुलाकात होगी, तो तहरीक इंसाफ को इसके ऊपर कोई ज़्यादा उछलने की ज़रूरत नहीं है। अब ये मुलाकात को तकरीबन कुछ 24 घंटे होने वाले हैं और वफ्द लाहौर के अंदर है IMF का, लेकिन हमारे पास ऐसी कोई खबर नहीं है कि लाहौर के अंदर इस वक्त शहबाज शरीफ भी हैं, तो उनसे कोई मुलाकात बतौर पार्टी सदर हुई हो, वज़ीर आज़म वाली बात नहीं कर रहा, या मरीम नवाज से हुई हो, या नून लीग के वफ्द के साथ हुई हो, या पीपल्स पार्टी के वफ्द के साथ हुई हो, या उनमें से कोई भी जो और सियासी जमात है उसमें से किसी के साथ हुई हो। तो ये एक उसका एक पहलू है। दूसरी बात यह है कि उस मुलाकात के अंदर कुछ बातें हुई जो शहबाज शरीफ हुकूमत के लिए अच्छी नहीं है। चूंकि आप जानते हैं कि मौजूदा हुकूमत मुख्तलिफ कार्ड्स खेल रही है। कभी कहते हैं कि हम टाइम पे हुकूमत छोड़ देंगे, कभी कहते हैं जिस तरह क्या वो साहब हैं राजा रियाज, वो कहते हैं जनाब कि अगर तो ऐसी सूरत हाल बनती है कि मौशी कोई प्रॉब्लम को देखते हुए असेंबली अपनी मुद्दत बढ़ाती है, तो इसमें कोई कबाहत नहीं है और हम जो है वो हुकूमत को सपोर्ट करेंगे कि बिल्कुल ठीक है, आप अपना टेन्योर जो है वो एक्सटेंड कर लें। अब इस सब के बीच में इमरान खान या तहरीक इंसाफ सिर्फ एक बात पहले भी मांग रही थी, पाकिस्तान के अंदर भी कह रही थी, अदालतों से भी कह रही थी, मीडिया के ऊपर भी कह रही थी, रैलीज के ऊपर भी कह रही थी कि इलेक्शन ऑन टाइम होना चाहिए। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रात को इस मुआहदे की हिमायत की है और मैंने आपको बताया था ये मुआहदे का मतलब नून लीग का या पीपल्स पार्टी की हिमायत नहीं है। चूंकि पाकिस्तान बतौर रियासत जब एग्रीमेंट करेगा तो आप मैं हम सब उसमें इख्तलाफ जरूर हो सकता है, हम घर में जरूर बात कर सकते हैं, लेकिन जाहिर है कि बाहर हम यही कहेंगे कि नहीं जी हम इसके साथ खड़े हैं। इस सब के बीच में जो अब लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो क्या? लेटेस्ट डेवलपमेंट ये है कि जो कल मुलाकात हुई है IMF डेलीगेशन और इमरान खान के दरमियान, इमरान खान ने वहां पे एक बड़ा बुनियादी सवाल उनसे रखा कि आप हमसे हिमायत की बात तो कर रहे हैं या आप ये भी कह रहे हैं कि ये सारा कुछ होना चाहिए। सवाल ये है कि क्या गारंटी है आप लोगों के पास कि जो इलेक्शंस हैं वो अपने टाइम के ऊपर होंगे? असल ये मुतालिबा था जिसके ऊपर जो IMF का वफ्द था उन्होंने कहा कि हमने इसको डिज़ाइन ही इस तरीके से प्रोग्राम को किया है कि उम्मीद है कि अपने टाइम के ऊपर निगरान सेटअप आ जाएगा और निगरान सेटअप जो है वो अपनी मुद्दत के दौरान ही, यानी जो उसका 90 दिन का या 60 दिन का टाइम होगा उसके अंदर अंदर वो इलेक्शंस करवा देगा और उसमें फर्दर जो है वो डिले नहीं करेगा। अब इस हवाले से उन्होंने कहा कि हमें तवक्को है कि इक़्तिदार की मुंतकिली अपने वक्त के ऊपर होगी। साथ ही उन्होंने कहा कि जो तहरीक इंसाफ के इस बारे में कंसर्न्स हैं हम उनको अपनी रिपोर्ट के अंदर पेश कर देंगे और कोई लंबा चौड़ा सिलसिला नहीं है। आज 8 जुलाई है, आज से एग्जैक्ट जो है वो आप ये समझिए कि चौथे दिन यानी 12 जुलाई को IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास होगा। तो IMF के वफ्द ने कहा जी हम इस अपनी रिपोर्ट को आपके कंसर्न्स को उसका पार्ट बना देंगे और आगे चल के जो IMF का एग्जीक्यूटिव बोर्ड है वो इन चीज़ों को देखेगा, क्योंकि हम एक हद से ज़्यादा चीज़ों के अंदर मुदाखलत नहीं कर सकते। अच्छा, एक बात ज़रूर है, जो मुज़म्मिल असलम कल इस तकरीब या इस ब्रीफिंग का या इस मुलाकात का हिस्सा थे, उन्होंने क्या बताई है? उन्होंने ये बताया है कि जनाब जो PTI है उसको IMF के हवाले से उन्होंने बताया कि IMF अब भी ये समझता है कि PTI पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है और इसी सिलसिले में उन्होंने इस बारे में उनसे बातचीत की है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि IMF को भी अंदाज़ा है कि ये पैसे तो ले रहे हैं, लेकिन पैसे लेने के साथ इनका प्लान ये है कि असेंबली की मुद्दत को लंबा कर लें। इनका ख्याल ये है कि हम इलेक्शंस नहीं करवाएंगे। तो IMF भी, क्योंकि देखें ना, जब आपको कोई पैसे देता है तो उसको पैसे वापस भी चाहिए होते हैं, उसको कुछ गारंटीज भी चाहिए होते हैं। मिसाल के तौर के ऊपर जैसे आप बैंक से पैसे लेते हैं तो IMF ये कह रहा है, इसका मतलब है कि शहबाज शरीफ हुकूमत के सामने ये रुकावट है। और जब इमरान खान ने भी कंसर्न का इजहार किया है, उन्होंने ये जरूर कहा है कि हम इस मुआहदे के साथ हैं, हम इसके साथ खड़े होंगे, हमारी हुकूमत है या कोई और है। लेकिन ये चीज़ें बहुत वाज़े हैं। तो मेरे ख्याल से शहबाज हुकूमत के पास अगर मिसाल के तौर के ऊपर अगर आप एक्सटेंड करते भी हैं, अगर आप वो चीज़ें करते भी हैं, तो इतनी चीज़ें फिर आसान नहीं होगी। तो 9 महीनों का एग्रीमेंट है और 9 महीनों का अंदाज़ा ये लगा लीजिए कि कल पाकिस्तान के अंदर जब कारोबारी हफ्ते का अख्ताम हुआ तो कल डॉलर भी महंगा हुआ, कल स्टॉक एक्सचेंज के अंदर भी मिला जुला रुझान था। यानी कोई इस किस्म की सूरत हाल नहीं थी कि अचानक पाकिस्तान जी रिकॉर्ड बना रहा है, डॉलर नीचे आता जा रहा है और पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज जो है। एक खबर मेरे से भी सुन लीजिए, आपको उससे अंदाज़ा हो जाएगा
وہ کہتے ہیں جی پاک سوزوکی کے کار اور موٹر سائیکل پلانٹس کی بندش میں مزید توسیع جو ہے وہ کر دی گئی ہے، اور یہ پہلے 19 جولائی تک بند تھا، پہلے یعنی 22 جون سے 8 جولائی تک بند کیا گیا، جس میں فردر جو ہے وہ ایکسٹینشن کی گئی ہے، اور اب 19 جولائی تک اس کے اندر فردر جو ہے وہ توسیع کر رہی ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پلانٹ فردر بند رہے گا۔ آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ صورتحال کتنی اچھی ہے، یا یہ حکومت جو دعوے کر رہی ہے اس کے حوالے سے کیا کچھ ہوگا۔ اچھا، ایک اور جو میں آپ کے سامنے معاملہ رکھنا چاہتا ہوں وہ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ جو مریم نواز ہیں ان کے متعلق عمران خان کا ایک دعویٰ، یا عمران خان بار بار بات کرتے ہیں، اور وہ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ دیکھیں جی یہ جو مریم بی بی ہیں یہ بنیادی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کی بارہویں کھلاڑی ہیں۔ آج کل آپ کو مریم نواز نظر نہیں آ رہی، نہ وہ ریلیز کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، نہ وہ کیمپین کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ کس منہ سے کیمپین کریں گے، کیا لوگوں کو بتائیں گے؟ لیکن اب ذرا اندازہ لگائیے، شریف خاندان نے پھر مریم نواز شریف کو میدان میں اتارا ہے، یہ سامنے کر دیا ہے۔ میرا خیال یہ تحریک انصاف کا کام مزید آسان کرنے والی بات ہے۔ وہ کیسے؟ جب مریم نواز میدان کے اندر آئی ہیں، جب انہوں نے کوئی کیمپین کی ہے، تو میرے خیال سے تحریک انصاف کو اس کا باقاعدہ فائدہ ہی ہوا ہے۔ تو اب ذرا اندازہ لگائیے، پتہ یہ چلا ہے کہ مریم نواز جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی امیدوار ہیں، اور بتایا گیا جی وہ پنجاب میں چاہتی ہیں کہ وہ گورننس کریں۔ میرے خیال سے اگر کبھی ڈسکشن ہوئی ہو یا آپ نے کوئی انٹرویو دیکھا ہو، مجھے نہیں پتا کہ مریم نواز کا ویژن کیا ہے، مجھے نہیں پتا مریم نواز کی گرپ کیا ہے، ان کی ڈومین کیا ہے، ان کے پاس آئیڈیاز کیا ہے، سوائے اس چیز کے کہ وہ اپنی پوری گفتگو کے اندر عمران خان اور عمران خان کے علاوہ یا نواز شریف شخصیات کو ڈسکس کرنے کے علاوہ ان کے پاس کوئی آئیڈیا نظر نہیں آیا، کوئی امید نظر نہیں آتی کہ یہ آئیں تو فیوچر میں اب پتہ نہیں اس بار ان کو کس کیمپین سے میدان میں اتارا جائے گا۔ اچھا، ایک اپڈیٹ آپ کو اسلام آباد سے دینا چاہتا ہوں۔ وہ اپڈیٹ کیا ہے؟ وہ اپڈیٹ یہ ہے کہ توشہ خانہ والا جو معاملہ میں نے آپ کو بتایا تھا، تو پاکستان تحریک انصاف کو انہوں نے، جو ہمایوں دلاور صاحب ہیں، انہوں نے کہا کہ جناب آپ جو ہیں وہ آج دلائل دیں، آپ دلائل نہیں دیں گے تو اس کیس میں جتنی انہوں نے کیا ہم اس کو روکیں گے نہیں اور اس کے اوپر کر دیں گے۔ اچھا، اس کے اوپر ہوا کیا کہ الیکشن کمیشن کے جو وکیل ہیں امجد پرویز، انہوں نے اپنے دلائل کا آغاز کر دیا ہے، اور جو تحریک انصاف کے وکیل ہیں وہ آج دلائل کا آغاز نہیں کر رہے ہیں۔ دوسری صورت میں انہوں نے کہا جی آپ الیکشن کمیشن کے دلائل مکمل کروا لیں، ہم پیر کے روز جو ہے وہ دلائل دیں گے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ شاید منڈے سے اس معاملے کو، ایک اور معاملہ ہے، پاکستان تحریک انصاف نے اپنے کیسز کے تبدیلی کے لیے یا منتقل کروانے کے لیے آج عدالت سے، اسلام آباد ہائی کورٹ سے جو ہے وہ رجوع کیا ہے، اور ان کا 9 مئی سے متعلق مقدمات میں جو ضمانتوں کی درخواستوں کے 6 کیسز ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس سپرا سے کسی اور عدالت منتقل کیے جائیں۔ اور اس میں وجہ کیا؟ اس میں وجہ یہ ہے، ان کا جی اس میں چونکہ 3 جو شریک ملزمان ہیں ان کے کیسز کے حوالے سے وہ فیصلہ سنا چکے ہیں، تو جب جج اپنا مائنڈ ہی آلریڈی ظاہر کر چکا ہو تو پھر غیر ضروری ہوگا کہ ان کو وہ مقدمہ سنا جائے۔ اس کے علاوہ عمران خان جو ہیں ان کے متعلق ایک اور خبر آپ کو دے دیتا ہوں کہ ان کو راولپنڈی کے ایک اور مقدمے کے اندر نامزد کر دیا گیا ہے، اور یہ 9 مئی کے واقعات سے متعلق ہے، اور یہ بتایا گیا ہے کہ جو آرمی میس ہے اس کے اندر عمران خان کے توڑ پھوڑ کا کیس ہے، اور اس کے اندر بھی عمران خان کو مجموعی طور پہ، اس سے پہلے ہم نے 2 کیسز کے اندر جی ایچ کیو اور ISI والے، تو یہ جو شالیمار چوک کے اندر آرمی میس میں توڑ پھوڑ کا مقدمہ ہے، اس میں عمران خان کو بتایا گیا جی اشتعال دلانے اور حساس مقامات پر حملوں کے لیے اپنے کارکنوں کو اکسانے کا ان کے اوپر الزام ہے۔ تو چلیے عمران خان کے اوپر جہاں اور بہت سارے مقدمات ہیں ان میں مزید اضافہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ میں آپ کو ایک خبر دے دیتا ہوں، کل ہمارے پاس آئی ہے، اور وہ خبر کیا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ بچوں کے اوپر اور خواتین کے اوپر جی ملٹری کورٹس کے اندر معاملات نہیں چلائے جائیں گے۔ پھر تحریک انصاف کے چیئرمین کو لے کے اختلاف ہے، اور وہ اختلاف یہ ہے کہ ان کا کورٹ کیس ملٹری کورٹ میں چلایا جائے یا نہ چلا جائے۔ ایک حلقہ نون لیگ کا کہتا ہے چلایا جائے، ایک حلقے کا خیال ہے نہ چلا جائے انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر۔ تو شہباز کابینہ اس کے اوپر ابھی تک تقسیم دکھائی دے رہی ہے، چلے آئندہ چند دنوں کے اندر کلیئر ہو جائے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا جی، خدا حافظ۔